विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर ने एक बार फिर से पाकिस्तान को तो आईना दिखाया ही। एस जयशंकर ने अपने संबोधन के दौरान किसी देश का नाम तो नहीं लिया, लेकिन बिना नाम लिए ही पाकिस्तान और चीन दोनों को खरी खरी सुना दी। विदेश मंत्री ने अपने संबोधन में कहा कि एससीओ आतंकवाद और उग्रवाद के खिलाफ है और शांति के लिए स्थिरता जरूरी है, लेकिन इस दौरान अजीबोगरीब स्थिति भी देखने को मिली। भारत के विदेश मंत्री जब बोल रहे थे तब उनकी आवाज लाइव सुनी ही नहीं जा सकी, और इसकी वजह ये थी कि उनकी आवाज को धीमा कर उर्दू में ट्रांसलेशन चल रहा था। तो क्या जो डॉक्टर जयशंकर है उन्होंने बड़ा एक स्ट्रॉन्ग मैसेज दिया है पाकिस्तान को अपनी स्पीच में, या डॉक्टर जयशंकर ने अटैक किया है अपनी स्पीच में पाकिस्तान के ऊपर। उन्होंने क्या बात की, मैं आपको कल से ये बता रही थी कि जब जयशंकर साहब अपनी तकरीर करेंगे उसमें वो दहशतगर्दी का मुद्दा उठाएंगे ही उठाएंगे। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि जारी बात है जयशंकर साहब को वेलकम किया जा रहा है पाकिस्तान में। बड़ी अच्छी गुफ्तगू डॉक्टर जयशंकर ने की है, अच्छे अंदाज से उन्होंने गुफ्तगू की। मैं समझता हूँ कि डॉक्टर जयशंकर ने जो बात की है उस बात का काफी वजन है। हालिया में डॉक्टर एस जयशंकर ने पाकिस्तान को उसकी औकात याद दिला दी थी और साफ लफ्जों में कहा था कि पाकिस्तान से ये मत पूछिए कि आपकी जीडीपी कितनी इंक्रीज की है, ये पूछिए कि आपके यहाँ रेडिकलाइजेशन कितना इंक्रीज हुआ है और टेररिज्म ऑर्गेनाइजेशन कितना इंक्रीज हुआ है। जो उन्होंने बिल्कुल टू दी पॉइंट एक सही बात की है, उनका जो मौक़िफ़ है उसको मैं भी करता हूँ। लेकिन दूसरी तरफ हम देखें जो उन्होंने इंपॉर्टेंट बात की, उन्होंने कहा, उन्होंने पाकिस्तान के वो क्या कहते हैं पोक करना है, उन्होंने कहा जी वी शुड हैव एन ऑनेस्ट डिस्कशन। ऑनेस्ट डिस्कशन होनी चाहिए। ऑनेस्ट इसका मतलब यह है कि वो कह रहे हैं कि हम ऑनेस्ट डिस्कशन नहीं करते, ईमानदाराना गुफ्तगू की जाए। ये जो हमारी उर्दू में जो लफ्ज बनता है उसका कि ईमानदाराना गुफ्तगू की जाए, और ये इस चीज को मेक श्योर किया जाए। ईमानदाराना गुफ्तगू से उनका डॉक्टर जयशंकर का क्या मुराद है? ऑब्वियसली ही इज टॉकिंग अबाउट टेररिज्म, एक्सट्रीमिज्म, मिलिटेंसी, एंड बेसिकली शायद उन्होंने जिसे कहेंगे ना अदरवाइज उसको नहीं इतना ज्यादा वो करना चाह रहे। जारी बात है वो पाकिस्तान आए हैं, वो होस्ट कंट्री को एक तो उन्होंने जारी बात है मुबारकबाद दी है पाकिस्तान को फॉर होस्टिंग एंड वंडरफुल अरेंजमेंट्स थे आपके बहुत ज्यादा। देखिए पाकिस्तान पहली दफा काफी देर के बाद इस तरह कर रहे हैं। उन्होंने पाकिस्तान को मुबारकबाद भी दी, पाकिस्तान की जो जारी बात है शंघाई ताउन तंजीम के हवाले से सदारत पे मुबारकबाद पेश की और कहा कि हम आपकी सदारत के ऊपर आपकी मुकम्मल हमायत का ऐलान करते हैं। तो ये एक एससीओ के हवाले से है, ठीक है जी। और सो दो चीजें इंपॉर्टेंट उन्होंने की हैं। ये वाली तीसरी उन्होंने कहा जी ऑनेस्ट डिस्कशन। ये जो ऑनेस्ट डिस्कशन है ना, इसका मतलब ये है कि टेररिज्म के ऊपर आप हमारे साथ बात करें, या वो कह रहे हैं कि टेररिज्म के ऊपर आए डायलॉग करें, या वो कह रहे हैं कि आए लेट्स फॉरगेट, if you really want to move on, let's have a conversation where terrorism is a case in point, जहां पे टेररिज्म जो है वो एक केस इन पॉइंट हो। सो ये वो बात कह रहे हैं। उन्होंने अपना एक जो जिसे कहेंगे ना मौक़िफ़ उन्होंने बड़ा टका के दिया, ठीक है। और उन्होंने मौक़िफ़ दिया है, उन्होंने कहा कि पाए ने जड़ी है ना टेररिज्म ते उत्ते गल करिए। जो डॉक्टर जयशंकर है उन्होंने बड़ा एक स्ट्रॉन्ग मैसेज दिया है पाकिस्तान को अपनी स्पीच में, या डॉक्टर जयशंकर ने अटैक किया है अपनी स्पीच में पाकिस्तान के ऊपर। उन्होंने क्या बात की, मैं आपको कल से ये बता रही थी कि जब जयशंकर साहब अपनी तकरीर करेंगे उसमें वो दहशतगर्दी का मुद्दा उठाएंगे ही उठाएंगे। वैसा ही हुआ है। मैं अगर आपको इसका क्रक्स बता सकूं, स्पीच उनकी बहुत जबरदस्त है, बहुत कॉम्प्रिहेंसिव है। ही एडेड, तो उनका कहना था कि अगर दहशतगर्दी अक्रॉस बॉर्डर होती रही, जो इस तरह की एक्सट्रीमिज्म होता रहा, शिद्दत पसंदी जारी रही, दहशतगर्दाना हमले जारी रहे, तो ये कंट्रीज के बीच, नेबर्स के बीच, बॉर्डर्स के बीच कनेक्टिविटी या ट्रेड जारी नहीं कर सकेंगे। ये बड़े अहम नुकात है, बड़े अहम पॉइंट्स हैं। उन्होंने साथ में ये भी कह दिया, पाकिस्तान को ये भी जिता दिया कि ये जो आपकी एक कामयाब कॉन्फ्रेंस जो आप कर रहे हैं, इसमें हमारा जो हिस्सा था, हम जो प्रोवाइड कर सकते थे, जो हमारा हम पे फर्ज था, हमारी जो ड्यूटी थी, वो हमने किया है। यानी ये कि हमने ये जो कामयाब बनाने में इसमें हमारा भी हिस्सा है कि हम इसमें शामिल हुए। एग्जैक्टली। देखिए इस वक्त पूरा इंटरनेशनल मीडिया और नेशनल मीडिया किस पर बात कर रहा है? डॉक्टर जयशंकर पर।
تو انہی کی ہر طرف چل رہی ہے. وہ اگر نہ آتے تو مجھے بتائیے کون سا ہیڈ آف دی اسٹیٹ شامل ہوا اس کانفرنس میں, مجھے بتائیے گا ذرا کون سے کنٹری کا ہیڈ آف دا اسٹیٹ شامل ہے اس میں. رشیا, چائنا, انڈیا, یہ 3 بڑے کنٹریز ہیں نا جو اس کے اندر شامل ہو رہے ہیں اس کانفرنس میں. ان تینوں کنٹریز میں سے کون سا ہیڈ آف دی اسٹیٹ ہے؟ نہیں ہے نا ہیڈ آف دی اسٹیٹس. ایکسٹرنل افیئر منسٹر ہیں, پرائم منسٹر ہیں, ڈیپٹی پرائم, مطلب ایسے ہی سب ہیں نا موجود. تو کامیاب بنانے کے لیے تو یہ ضروری ہوتا ہے, کیونکہ یہ ہیڈ آف دی اسٹیٹس کی ہے ایس سی او, اس میں وہ تو نہیں آئے ہیڈ آف دی اسٹیٹس. لیکن اوکے, پھر بھی بہت بڑے بڑے ڈیلیگیشنز آئے, ہم کہیں گے کامیابی سے کروائیے. وہ نہیں آئے, یہ بھی ایک اپنا نقطہ ہے. لیکن اگر جے شنکر بھی نہ آتے, ان کی جگہ پہ کوئی ڈیلیگیشن کر دیتا تو بڑی مشکل ہو جاتی پاکستان کی. بس صحیح کہہ رہے ہوں. اچھا بہرحال چلے, یہ تو ہم نے آپ کے سامنے پیش کر دیا. اس کو اس طرح کہا جا رہا ہے کہ جی انہوں نے بڑی زبردست اٹیک کر دیا ہے پاکستان کے اوپر, جو ہے بڑے زبردست انہوں نے یہ الفاظ کہے ہیں دہشت گردی پہ. میں نے آپ کو بتا دیا بڑے کمپریہنسو طریقے سے انہوں نے کہا پراسپیرٹی تھرو یونٹی ایٹ ایس سی او سمٹ. اصل میں ان کا جو ایک وہ رہا ہے نا, وہ انہوں نے اس پہ بات کی. اور شہباز شریف نے بھی جس بات پر بہت زور دیا وہ ہے پراسپیرٹی تھرو یونٹی. اور انہوں نے افغانستان پہ جو دہشت گردی وہاں سے ہوتی ہے وہ بھی اس میں ایس سی او میں اس پہ بھی بات کی گئی کہ وہاں سے ہوتی رہے گی. پھر شہباز شریف کا یہ کہنا تھا پراسپیرٹی تھرو یونٹی which assistance from all member states and pledged commitment to regional peace and stability, enhanced connectivity and socio-economic development. تے تاں بیسیکلی وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم آپ کے ساتھ موو آن کر سکتے ہیں. دیٹس ہاؤ وی کین موو آن. ٹھیک ہے, یہ چیز جو ہے اس کو ڈو ناٹ انڈر ایسٹیمیٹ واز ہی از سیئنگ. میں اس کو انڈر ایسٹیمیٹ نہیں کرتا جو وہ کہہ رہے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ پیچھے سوچ کے آئے ہیں نا کیا بات کرنی ہے. گو کہ ٹیررزم, ایکسٹریمزم اینڈ ملیٹنسی از بیسیکلی ایجنڈا آف دی ایس سی او کے ایجنڈے کے ساتھ ہے. ٹرانس نیشنل ٹیررزم جو ہے, سو میرا خیال ہے کہ یہ وہ بات کر رہے ہیں. سو کوشچن یہ ہے کہ پاکستان نے جو بات کی ہے, پاکستان نے بھی وہی بات کی ہے جو اکثر بھارت بات کرتا رہتا ہے, ملٹی لیٹرلزم کی. انہوں نے ملٹی لیٹرلزم کو, ہمارے پرائم منسٹر نے بڑا فوکس دیا, بیکن آف ملٹی لیٹرلزم, ایس سی او ایز اے بیکن آف ملٹی لیٹرلزم, کہ جی ہم چاہتے ہیں کہ جو جیسے انڈیا فوکس کر رہا ہے, انڈیا مسلسل ملٹی لیٹرلزم کی فوکس کر رہا ہے. ٹھیک ہے جی. سو اس سے مراد کیا ہے؟ اس سے مراد یہ ہے کہ آئیں بات کریں, آئیں ڈائلاگ کریں, ملٹی لیٹرل آئیں, اور ملکوں کو بھی جو ہے وہ سپیس دیں. ٹھیک ہے نا, یہ بات انہوں نے کر دی ہے. ٹھیک ہے. سو لیٹس سی اس میں کیا چیزیں جو ہیں وہ آئندہ نکلتی ہیں, نکلیں گی. کہ پاکستان بھی ملٹی لیٹرلزم کی بات کر رہا ہے, انڈینز بھی ملٹی لیٹرلزم کی بات کر رہے ہیں, اور پاکستان نے آج شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن کی کامن کرنسی کی بھی بات کر دی ہے. یہ پاکستان کا ایک موقف تھا. لیکن میں اس پہ تھوڑی سی تنقید کروں گا. میں ابھی بھی ایک پاکستانی ٹی وی پہ بیٹھ کے تنقید کر رہا تھا پرائم منسٹر کی اسپیچ پہ. دیکھیں آپ ذرا انڈین ماڈل دیکھیں. انڈین ماڈل کیا ہے کہ دے ہیو اے ڈیجیٹل پیمنٹ میتھڈس, یو پی آئی جسے آپ کہہ لیتے ہیں. دا کوشچن از کہ اف انڈینز سنگاپور جائیں, مالدیوز جائیں, سری لنکا جائیں, جہاں بھی جائیں خطے کے اندر, ادھر جائیں, باقی کسی ملک میں جائیں, ان کا اپنا ڈیجیٹل پیمنٹ میتھڈ ہے. وہ اپنے لوگوں کو کہتے ہیں کہ بھائی تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے, نہ ہی کرنسی لے کے جانے کی ضرورت ہے, تمہارے جو اکاؤنٹ میں پیسے ہیں تم اس کے ذریعے آپریٹ کر لو.